हाय, मैं पास्टर माइकल योराशा हूँ और मैं आपको दावत देता हूँ कि आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को दोबारा ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली अपडेट मिलती रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। चलें कलाम की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए आज हम याकूब की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत से शुरू करते हैं। ऐ मेरे भाइयों, हमारे खुदावंद व जलाल यीशु मसीह का ईमान तुम में तरफदारी के साथ ना हो, क्योंकि अगर एक शख्स तो सोने की अंगूठी और उम्दा पोशाक पहने हुए तुम्हारी जमात में आए और एक गरीब आदमी मैले कुचले कपड़े पहने हुए आए और तुम उस उम्दा पोशाक वाले का लिहाज करके कहो कि तू आ और अच्छी जगह बैठ, और उस गरीब शख्स से कहो कि तू वहां खड़ा रह या मेरे पांव की चौकी के पास बैठ, तो क्या तुमने आपस में तरफदारी ना की और बदनीयत मुनसिफ ना बने? अब हम इस आयत पर गौर करेंगे और थोड़ी देर में जानबदारी के हिस्से में आएंगे, लेकिन इससे पहले आयत में एक कीमती नुक्ता है जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। अगर आप इस आयत को नए याकूब में पढ़ेंगे तो वहां पर यह लिखा है कि ऐ मेरे भाइयों, हमारे खुदावंद यीशु मसीह का ईमान मत रखो। फिर वो कहता है कि जलाल के खुदावंद के साथ जानबदार के बगैर। इसे इस तरह भी बयान किया जा सकता है, यह यीशु मसीह है जो जलाल का खुदावंद है। याकूब ने यीशु मसीह को जलाल के खुदावंद के तौर पर शनाख्त करने के लिए बहुत मजबूत अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। यह महज एक आम बात नहीं थी, यह मसीह के लिए एक नुमाया इस्लाह है, क्योंकि जलाल का खुदावंद का मतलब यूनानी जुबान में खास अहमियत रखता है। इसका मतलब है कि खुदा की इलाही मौजूदगी और अजमत का मुकम्मल ज़हूर। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? यहूदियों के पास इसके लिए एक लफ्ज है जो शायद आप में से बहुत से लोग जानते हैं कि यह लफ्ज शकीना है। कितने लोग इस लफ्ज शकीना को जानते हैं और सुना है? आपने शकीना मिनिस्ट्रीज या शकीना ग्लोरी मिनिस्ट्रीज नामी इबादती ग्रुप का नाम भी सुना हो। यहूदी इस जलाल को शकीना कहते हैं। शकीना की तारीफ यह है कि यह खुदा की मौजूदगी का एक जाहिरी निशान है जो अहद के संदूक पर मुकद्दस मकामात में मौजूद होता है। दूसरे अल्फाज में, अगर आप इस अहद के संदूक और हैकल से वाकिफ हैं तो आप एक दरवाजे से दाखिल होते हैं जिसे हम कहते हैं। फिर आप अदालत में जाते हो जो बैरूनी अदालत जहां किसी को भी जाने की इजाजत होती थी। इसके बाद आप अंदरूनी अदालत से गुजरते हो, मुकद्दस जगह में जाए और आखिरकार आप मुकद्दस मकामात में दाखिल होते हैं। शकीना जलाल मौजूद होता था। यह पुराने ऐतनामे में था और इसे मुकद्दस मुक्साद कहा जाता था, जहां सिर्फ एक मर्तबा साल में यौम कफारा के मौका पर एक आला कहन को जाने की इजाजत होती थी। लेकिन कितने लोग जानते हैं कि एक बड़ा पर्दा था जो मुकद्दस जगह को मुकद्दस मकसाद से जुदा करता था। लेकिन जब यीशु ने अपने बाजू फैलाए और कहा कि ये पूरा हुआ, तो बाइबल कहती है कि वो पर्दा दो टुकड़ों में फटा और अब हमें मुकम्मल रसाई हासिल है कि हम दिलेरी के साथ खुदा के तख्त के सामने जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम बरा के खून से धोए हुए हैं। तो हम खुदा के जलाल के लिए शकीना जलाल के बारे में बात कर रहे हैं जो खुदा की मौजूदगी का निशान जाहिर करता है। यह इस्तिलाह बाइबल में कहीं इस्तेमाल नहीं हुई। यहूदी इस लफ्ज को इस्तेमाल करते थे और फिर पहली सदी के मसीहों ने भी इसे अपना लिया, क्योंकि यह खुदा की मुकद्दस मौजूदगी का जाहिरी निशान समझा जाता था। ताहम शकीना का मतलब पुराने अहदनामे में एक और इस्लाह कुबात से लिया गया है। बाज लोग इससे वाकिफ होंगे। कुबात का मतलब है बादल या खुदा की अजमत का बोझ या वजन। इसे खुदावंद का जलाल भी कहा जाता है। आप दूसरे तवारीख 5 में इस वाक्य से वाकिफ होंगे कि जहां बाइबल में लिखा है कि कहन जमा हुए और उन्होंने अपने आप को वो मुकद्दस जगह से बाहर आए और खुदा की इबादत करने लगे। बाइबल में लिखा है कि उन्होंने अपनी तकसीम को एक तरफ रख दिया, यानी वहां कोई कौशल परस्ती नहीं थी। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप बैप्टिस्ट थे या पेंटिकॉस्टल थे।
یا کسی اور فرقے سے تھے، سب نے اپنی چھوٹی چھوٹی تقسیمات کو چھوڑ دیا، اور بائبل میں لکھا ہے کہ جب وہ ایک آواز کے ساتھ گانے لگے اور 120 طرحوں والے بغل بجانے لگے تو خداوند کا جلال یعنی بادل مقدس جگہ پر اتر آیا۔ یہ قبات تھا، خداوند کا جلال، جو مسیح یسوع کے طور پر جانا جاتا ہے، کیونکہ یعقوب نے انہیں جلال کا خداوند کہا ہے۔ یعقوب نے انہیں شکینہ کے طور پر بھی حوالہ دیا ہے۔ خروج 9 باب اس کی 19 آیت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کو سینہ پر آیا۔ بائبل میں لکھا ہے کہ ایک بادل قبات یا شکینہ وہاں اترا اور موسیٰ سے بات چیت کی۔ میرے دوستو، یہ یسوع ہے، جلال کے خداوند جو موسیٰ سے بات کر رہے تھے۔ پوری کتاب خروج میں نظر آتا ہے، جب یہودیوں کو مصر سے نکالا گیا تو موسیٰ سے بات کر رہے تھے۔ بائبل کہتی ہے کہ وہ دن کے وقت بادل کے ذریعے اور رات کو آگ کے ذریعے رہنمائی کرتے تھے۔ تو وہ بادل کون تھا؟ اور وہ جلال خداوند کا تھا، یعنی مسیح یسوع۔ لوکا 2 باب اور اس کی 9 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع کی پیدائش ہوئی تو ایک خداوند کا فرشتہ میدان میں چراغوں کے سامنے آیا۔ بائبل میں لکھا ہے کہ خداوند کا جلال ان کے ارد گرد چمک رہا تھا، یعنی جلال کا خداوند یسوع مسیح چراغوں سے بات کر رہا تھا۔ سنیں، توجہ دیں کہ جیسے مسیح یسوع خود اپنے بارے میں کہہ رہا ہے کہ میں خود جسم میں آیا ہوں، بائبل کہتی ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا، اور آگے لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا۔ ٹھیک ہے، میں اس کو تھوڑا اور واضح کرتا ہوں۔ کلام جسم بنا، یعنی کہ مطلب عبرانی زبان کے سیاق و سباق میں یہ ہے، اگر آپ اسے عبرانی ٹرانسلیشن میں بھی پڑھیں گے تو وہاں بھی یہی لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا، یعنی کہ کلام نے جسم اختیار کیا، کہ یسوع مسیح جسم میں آیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ہمارے درمیان اپنا خیمہ قائم کیا۔ پرانے زمانے میں لوگ خیمے بنانے کے لیے جانوروں کی کھالیں لیتے اور انہیں لکڑی کے ڈنڈوں پر ناپتے تھے۔ تو کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں کیا بات کر رہا ہوں؟ یسوع مسیح آیا اور اس نے گوشت کا خیمہ پہنا، اس نے جسمانی شکل اختیار کی اور ہمارے درمیان سکونت اختیار کی۔ یہ خدا کے نام کو جلال دے، اس نے ہمارے ساتھ خیمہ لگایا۔ یسوع مسیح جلال خداوند ہے، اور مزید کلام سے اس کے بارے میں جاننے کے لیے ایک حوالہ ہے۔ رومیو کی کتاب میں کہا گیا ہے کہ خداوند کا جلال یہودیوں کی میراث ہے۔ سنیں، اس جلال کا ایک نام ہے مسیح یسوع، جسے ہم یوں پڑھتے ہیں JESUS، جیزس کرائسٹ۔ میری بات ابھی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ اعمال 1 باب اس کی 9 آیت میں تو آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں جو اس واقعے کو جانتے ہیں، اور آپ اس واقعے کو یاد کریں۔ یوں لکھا ہے، جب مسیح یسوع قبر سے جی اٹھا اور اپنے شاگردوں سے بات کر رہا تھا تو وہ کہانی یاد ہوگی، وہ انہیں آخری ہدایت دے رہے تھے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ جب وہ آسمان پر چڑھ گیا تو بادل کی مانند تھا۔ ہم یہاں شکینہ یا قبات یعنی خدا کی موجودگی کی بات کر رہے ہیں، جس نے یسوع مسیح کو اوپر اٹھا لیا، اور فرشتے نے کہا کہ جیسے یسوع گیا ہے ٹھیک اسی طرح سے وہ واپس بھی آئے گا۔ پہلے تھسلونیکیوں اس کا 16 باب اور 4 سے 17 میں لکھا ہے کہ مسیح میں مرے ہوئے پہلے جی اٹھیں گے، اور جو زندہ ہیں وہ خداوند کے آنے تک باقی ہے۔ وہ ہوا میں یسوع سے ملنے کے لیے اٹھائے جائیں گے۔ تو جب ہوا میں اٹھائے جائیں گے تو کس چیز پر ملیں گے؟ بادل پر۔ پریز گاڈ۔ ہم خداوند کی موجودگی کے منظر میں، خداوند کے جلال میں، قبات میں یسوع سے ملیں گے۔ خداوند کی تعریف کے لیے آمین کہیں۔ ہائے، میں پاسٹر مائیکل یورشا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آج آپ نے اس چھوٹے سے پیغام سے بہت برکت پائی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ مسیح کا یہ پیغام پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے آپ ہماری مدد کریں۔ اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور نوٹیفیکیشن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اور آخر میں گزارش کروں گا کہ یہ کلام آپ اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ بانٹنا نہ بھولیں۔ یسوع جلد آ رہا ہے۔ آمین۔